बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने बिलाखिर अमेरिका से कर्जा मांग लिया। पाकिस्तान ने अमेरिका से जो पैसे मांगे हैं वो 10 अरब डॉलर्स हैं, और ये पाकिस्तान अपने ज़र मुबादला के ज़खायर के अंदर रखना चाहता है ताकि पाकिस्तान के अंदर थोड़ा सा इस्तेहकाम आ जाए। और बाकायदा पाकिस्तान ने अमेरिका से इसकी दरख्वास्त कर दी है, और ये खबर अब अखबारात के अंदर छप भी गई है। अमरीकी वज़ीर ख़जाना को 5 साल के लिए पाकिस्तान ने दरख्वास्त की है कि हमें ये माली सहूलत दी जाए, और हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर जो हैं उनमें को थोड़ा इजाफा हो जाएगा। उससे पाकिस्तान के अंदर रुपए की जो सूरत हाल है वो बेहतर रहेगी। अब ये पाकिस्तान अमेरिका से कह रहा है। देखें, ये जो सरकार आई है इसने अभी तक क्या कमाया? सरमायाकारी लाने में ये मुकम्मल तौर पे नाकाम रहे। आसिम मुनीर साहब ने बहुत बड़े बड़े दावे किए थे और उन्होंने कहा था 1 साल में मईशत को ठीक कर दूंगा, लेकिन उस वक्त से लेकर अब तक ये पाकिस्तान में बिल्कुल सरमायाकारी नहीं ला पाए, बल्कि 50 साल की कम तरीन सतह पे पाकिस्तान की सरमायाकारी चली गई। बहुत सारे ममालिक के दौरे किए गए, जितने दौरे किए गए, जितने पैसे उन दौरों पर खर्च किए गए, उतने पैसे भी ये टोला पाकिस्तान में नहीं ला पाए। तो नालायकी और निकम्मेपन का एक नया रिकॉर्ड है जो आसिम मुनीर साहब ने और उनके साथियों ने, जिन्हें वो लेकर आए इक़्तिदार में, उन्होंने एक नया रिकॉर्ड पाकिस्तान में बनाया। अब वो अमेरिका से पैसे मांग रहे हैं। इससे पहले उन्होंने सऊदी अरब से पैसे मांगे थे, और फिर उन्होंने चीन से भी पैसे मांगे, और बार बार मांगे। ना सिर्फ मांगे बल्कि उन पैसों को जो वापस करने थे वो रोल ओवर भी करवाया, और बार बार करवाया। यूएई ने इनकार कर दिया उसके पैसे वापस करने थे, तो सऊदी अरब से पैसे लेकर यूएई को पैसे वापस किए। अब ये दुनिया में मजीद मुल्कों से पैसे मांगेंगे तो कोई पैसे तो इनको देगा नहीं। इनकी तवज्जो इस बात पे है कि दिफाई मुआहदे करके कुछ ममालिक की सिक्योरिटी अपने जिम्मे ले लें, अपनी फौज को, अपने हथियारों को वहां लगाएं जो पाकिस्तानी कौम ने अपना पेट काट के, अपने खून पसीने की कमाई के साथ एक फौज तैयार की है वतन अजीज के दिफा के लिए। उस फौज को और हथियारों को हम दूसरे मुल्कों के साथ दिफाई मुआहदों की सूरत में एंगेज करके कुछ पैसा इकट्ठा कर लें। लेकिन याद रखिएगा, वो पैसा भी हमारा नहीं होगा, वो हमें कर्जे के तौर पे मिलेगा। हमें वो पैसा वापस करना पड़ेगा, चाहे हमारी जानें भी चली जाएं, लेकिन हमें वो पैसा वापस करना पड़ेगा। तो आईएमएफ से भी हमने पैसा लिया, वर्ल्ड बैंक से भी हमने पैसा लिया, और कर्जे ले लेकर हमने रिकॉर्ड सारे तोड़ दिए। अब कतर से एक उम्मीद बांधी है पाकिस्तान ने कि कतर से पाकिस्तान कुछ पैसा लेगा या मुफ्त गैस लेने की कोशिश करेगा। मुफ्त तो नहीं होगी, लेकिन यह कि उधार गैस लेने की कोशिश करेगा। तो इसमें वहां पे भी एक दिफाई मुआहदा पाकिस्तान करने जा रहा है। अभी हाल ही में पाकिस्तान ने हौसियों को जवाब दिया है, क्योंकि जो यमन के हौसी हैं उनकी बाकायदा फोर्सेज हैं, उन्होंने सऊदी अरब को धमकाया। सऊदी अरब के साथ उनकी पुरानी एक लड़ाई चल रही है, और उस लड़ाई में माजी में जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, वो वजीर आजम थे, तो सऊदी अरब ने पाकिस्तान से मदद मांगी थी, दिफाई मदद। तो उस वक्त की जो पार्लियामेंट थी, पार्लियामेंट ने इनकार कर दिया था। ये 2016 में यमन की जंग में अदम शिरकत के हवाले से ये कौमी सतह पे मुतफ़िका पॉलिसी बनी थी, और पार्लियामेंट में इसके ऊपर डिबेट हुई थी, मीडिया में इस पे ओपन डिबेट हुई थी, और ये फैसला किया गया था कि पाकिस्तान सऊदी अरब और यमन के बीच में होने वाले मामलात में नहीं पड़ेगा। पीटीआई अपोजिशन में थी, नवाज शरीफ उस वक्त हुकूमत में थे। लेकिन अब 10 साल गुजर गए हैं इस बात को, और अब ये फैसला कर लिया गया है कि ठीक है, इसके अंदर जाना है। और बाकायदा पाकिस्तान की गवर्नमेंट की जानिब से एक प्रेस रिलीज भी जारी कर दी गई है इस्लामाबाद से। जुलाई 22, 2026 की इसके ऊपर डेट है, और 181/2026 इसके ऊपर नंबर है। और इसमें जनाब पाकिस्तान जो है वो अभी पोजीशन लेता हुआ दिखाई दे रहा है। तो वो जो पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ था, कौमी मौक़िफ़, वो तब्दील हो गया, लेकिन इसको कहीं पार्लियामेंट में या कैबिनेट में कहीं पे इसको डिस्कस नहीं किया गया। अवाम के अंदर भी इसकी डिस्कशन नहीं हुई। ये एक फर्द वाहिद का फैसला है, तो उसके मुताबिक अब हम जाएंगे, इसके अंदर भी शायद उतर जाएंगे। तो जब भी आप कभी पैसे लेते हैं ना, आपको कीमत अदा करनी पड़ती है। मौजूदा जो पाकिस्तान में मिलिट्री रिजीम है, इनके लिए इतना ही काफी था कि अमेरिका इनके मजालिम के ऊपर आंखें बंद रखता। इतना ही बहुत था कि एक खामोश हमायत जो डोनाल्ड ट्रंप की सरकार की जानिब से मिल रही है, इससे पहले जो बाइडन की सरकार की जानिब से मिल रही थी, वो खामोश हमायत अगर इन्हें मिली रहती तो वो काफी था। इतना बहुत होता है। लेकिन अब ये पैसे मांगने पे आ गए हैं। देखते हैं कि अमेरिका ये पैसा देता है या नहीं देता। लेकिन याद रखिएगा, अमेरिका कभी भी मुफ्त में $1 भी नहीं देता। माजी में जब अमेरिका से पाकिस्तान ने बहुत पैसा वसूल किया तो उस वक्त हमारे जर्नैल अरबपति हो गए थे, उनके बच्चे आज भी अरबपति हैं।
اور پاکستانیوں کو اس پیسے میں سے کوئی حصہ نہیں ملا سوائے اس کے کہ پاکستان میں منشیات کا کلچر آیا، پاکستان میں دہشت گردی کا ایک کلچر آیا، پاکستان میں کلاشنکوف کا ایک کلچر آیا، اور پاکستان کے اندر بارود آ گئے، منشیات آ گئی، بہت ساری برائیاں پاکستان میں آئیں، اور پاکستان میں جو جرنیلوں کے بچے تھے وہ بہت امیر ہو گئے، وہ اربوں پتی ہو گئے، یعنی ان کی ساری زندگی کی تنخواہ ایک طرف اور اس سے ہزاروں گنا پیسہ ان کے پاس آ گیا۔ یہ پیسہ کہاں سے آیا؟ یہ امریکن نے جو ڈالر دیے تھے افغان وار کے بیچ میں، پھر ہم نے پکڑ کے اپنے پاکستانی یہاں سے امریکہ کے حوالے بھی کیے کہ اس کو بھی لے جاؤ، اس کو، وہ یوسف رمزی، وہ ایمل کانسی، یہ عافیہ صدیقی، اور بہت سارے لوگ ہیں، کئی ایسے نام ہیں جنہیں ہم جانتے ہی نہیں ہیں، وہ لوگ بھی ڈالروں کے بدلے میں امریکہ کے حوالے کیے گئے۔ تو امریکہ سے جب آپ پیسے لیں گے نا تو امریکہ آپ کو مفت میں نہیں دے گا، وہ آپ سے مانگے گا کچھ، آپ کو امریکہ کی جنگ لڑنی پڑے گی۔ ایک مرتبہ پھر قوم کو اس بات کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ لاشیں بچھیں گی، کیونکہ امریکہ کبھی بھی ہمیں پیسے دے گا تو اس کی قیمت آپ کو ادا کرنی پڑے گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ جو ایک لنچ ہے وہ مفت میں نہیں تھا، اس کے بعد سے اب تک پاکستان لگاتار افغانستان کے ساتھ لڑ رہا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پہ بلوچستان میں خیبر پختونخوا میں لاشیں گر رہی ہیں، ہم اس کی قیمت چکا رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ ابھی بلوچستان میں خون کی ہولی کھیلی گئی، 7 لاشیں مزید ملی ہیں، تشدد زدہ لاشیں ہیں، ان کو گولیاں بھی ماری گئی ہیں، اور یہ بلوچستان کے مختلف علاقوں سے ملی ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پہ بلوچستان سے لاشیں ملتی ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ بلوچستان میں سیکورٹی فورسز کے اوپر حملے کیے جاتے ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ وہاں پہ جبری طور پہ انسانوں کو گمشدہ کیا جاتا ہے، انسانی حقوق کی پامالیاں سرکار بھی کر رہی ہے اور دہشت گرد بھی کر رہے ہیں، تو ہم ایک آگ میں جھلس رہے ہیں۔ یہی کچھ ہمارا خیبر پختونخوا میں بھی ہو رہا ہے، وہاں پولیس لڑ کے تھک گئی ہے، لیکن دہشت گردوں کو جنہوں نے لا کر بسایا ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے کہ جناب آپ بارڈر پہ بیٹھے ہیں تو دہشت گرد پاکستان میں کیسے آ گئے؟ اس کا جواب کوئی دینے کو تیار نہیں ہے۔ جنرل باجوہ کو بلا کر پوچھا جائے نا کہ آپ ان بندوں کو پاکستان میں کیوں لے کر آئے، جب سارے آپ کو سمجھا رہے تھے کہ یہ کام نہ کریں تو یہ کام آپ نے کیوں کیا؟ اب تو ایمل ولی خان بھی بولنا شروع ہو گئے، یعنی ایک ایک کر کے سب بول رہے ہیں۔ فضل الرحمان صاحب نے آواز اٹھائی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، پھر جماعت اسلامی نے بتایا، انہوں نے گواہی دی کہ عمران خان کی جو منتخب حکومت کی اس کا تختہ الٹا جرنیلوں نے، اور جرنیلوں نے جب تختہ الٹا تو اس وقت جرنیلوں کے ساتھ فضل الرحمان بھی مل گئے اور باقی سارے بھی مل گئے، اور اب جس کو حصہ نہیں ملا وہ سارے رولا ڈال رہے ہیں۔ ایمل ولی خان نے ڈیٹیل سٹیٹمنٹ دی ہے، لیکن دیکھیں اے این پی بھی بات تو وہ ٹھیک کر رہے ہیں، انہوں نے کہا جی آج تنخواہ کی بات بری لگ رہی ہے، کل تک یہ نظام ہمارے خلاف یہ پروپیگنڈا کر رہا تھا کہ ہم نے ڈالر لے کر اپنے بچے اور لوگ مروائے ہیں۔ دفاعی ادارے کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہر قیمت پر ہمارا دفاع کرے، ہم ان کی قدر کریں گے، شہید سب معتبر ہیں اور یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے۔ دفاعی ادارہ اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے، یہ فوج اور ایجنسیوں کو ایمل ولی خان کا پیغام ہے، جنہیں بلوچستان سے سینیٹر بنوایا گیا تھا ایجنسیوں کی طرف سے۔ تو اب انہوں نے یہ کہا کہ دفاعی ادارہ اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے میں مکمل